बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो बड़ी ख़बरें हैं क्योंकि समी इब्राहीम और इमरान रियाज़ ख़ान दोनों ही मंजर आम से गायब थे। अब इमरान रियाज़ को काफ़ी दिन हो चुके हैं, 11 मई से 30 मई, आज तकरीबन 19 दिन हो गए हैं, लेकिन समी इब्राहीम को इतने दिन नहीं हुए थे। पहली खुशखबरी ये है कि समी इब्राहीम रात को घर वापस आ गए और उन्होंने वापस आते ही आज सुबह सवेरे 8:30 बजे अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जिसका मतलब था कि वो ठीक ठाक खैरियत से वापस आ चुके हैं। इस वक्त उनकी मुख्तलिफ तस्वीर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं, जिससे यूँ लग रहा है जैसे वो हस्पताल में दाखिल हैं, लेकिन आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये तस्वीर उनकी पुरानी हैं। वो जिस भी हालत में हैं, खैरियत से हैं या नहीं, किस हालत में उनके दिन गुजरे, क्योंकि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये बताया गया था कि जिस जगह से वो गायब हुए या जिस जगह वो गिरफ्तार हुए या उन्हें उठाया गया, उस जगह पर गाड़ी की नंबर प्लेट नहीं पड़ी जा रही। सेफ सिटी कैमराज इतने वीक थे, लेकिन रातों रात फिर ऐसी डेवलपमेंट्स हुई कि वो वापस आ गए। लेकिन असल खबर जो है वो दूसरी है, और वो खबर है इमरान रियाज से मुतालिक। नाज़रीन कराम, इमरान रियाज का मामला 11 मई से 30 मई तक एक ऐसा मुअम्मा बना हुआ है, ऐसी मिस्ट्री बनी हुई है जिसको सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मजाल है जो उस पर कुछ काम हो पा रहा हो। पुलिस से पूछा जाता है, वो हाथ खड़े कर देते हैं। उनसे कहा जाता है कि खुफिया इदारों से मुलाकातें करें, जब उनसे बात होती है तो वो कहते हैं हमारे पास नहीं है। फिर हुकूमत की लेम एक्सक्यूज़ हैं। मसलन अता तारड़ ने टीवी पर बैठकर कहा कि समी इब्राहीम और इमरान रियाज जहां पर भी रुपोश हैं, यानी तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है जैसे वो खुद से गायब हैं, किसी डर की वजह से, किसी खौफ की वजह से, तो वो वापस आएंगे और ख़ुद बता देंगे। अब समी इब्राहीम वापस आ गए हैं, वो कितना खुद से बता सकते हैं? क्या औरिया मकबूल जान बता सकते हैं? आफ्ताब इकबाल बता सकते हैं? कोई भी नहीं बता सकता कि वो कहाँ पर था और क्यों था। सब पाकिस्तान में जारी हालात को समझते हैं। आखिर आपने जिंदा भी तो रहना है, इस मुल्क में वक्त भी तो गुजारना है। इमरान रियाज के मुतालिक हुकूमत ये तासुर देने की कोशिश कर रही है कि जैसा कि वो अपनी मर्जी से कहीं खुदा न खासा छुपे हुए हैं, लेकिन उनके वालिद साहब लाहौर हाई कोर्ट पहुंच रहे हैं। आज भी समाअत हुई है। जस्टिस अमीर अली भट्टी जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने इस मैटर को देखा, लेकिन अभी तक वो कोई हुक्म नहीं दे पा रहे। अभी तक जितनी समाअत हुई है, काफ़ी समाअतें हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक कोई ऑर्डर नहीं जारी कर पाए। अब ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जैसे वो अफगानिस्तान पहुंच गए हैं। अब इमरान रियाज की अफगानिस्तान में कैसे एंट्री करवाई गई है, ये मैं आपको बताता हूँ। आज फिर समाअत हुई तो आईजी पंजाब भी पेश हुए, वहाँ पर डीसी भी पेश हुए, जेल खाना जात के हुक्काम चीफ जस्टिस अमीर भट्टी की अदालत में पेश हुए। वहाँ पर आईजी से पूछा गया, जब भी उनसे पूछा जाता है वो कहते हैं कि हम स्टेक होल्डर्स से मुलाकात कर रहे हैं, हम जियो फेंसिंग कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। आज वो एक नई कहानी के साथ मंजर आम पर आए, जिससे इस कहानी में नया मोड़ आ गया, और वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान कैसे है? आईजी पंजाब ने अदालत को आगाह किया, जी बड़ी तशवीशनाक बात है कि इमरान रियाज के मामले पर कुछ गैर मुल्की नंबर्स इस्तेमाल हुए हैं, और जो गैर मुल्की नंबर्स इस्तेमाल हुए हैं वो अफगानिस्तान के हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे पास अफगानिस्तान के नंबर्स ट्रेस करने की सलाहियत नहीं है। अब मालूम नहीं कि आपके पास सलाहियत किस किस चीज़ की है, या आपने 19 दिनों के अंदर पाकिस्तान की रियासत अगर ये समझ रही है, या पाकिस्तान के आला हुकाम कंसर्न्ड हुकाम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हमारा एक शहरी जो गायब है, हमारा एक शहरी जो लापता है, हमारा एक शहरी जिसका कोई अता पता नहीं चल रहा, अगर अफगानिस्तान उसमें इन्वॉल्व था, कम से कम इतनी कमज़ोर रियासत तो हम नहीं थे। इतनी कमज़ोर रियासत हो गए हैं कि हम अफगानिस्तान के साथ भी एक मामला टेकअप नहीं कर रहे। आपको पता है कि जब कोई शहरी इस तरह यहाँ जाता है तो कैसे फ़ौरन इंटरनेशनल ताकतें इन्वॉल्व हो जाती हैं, क्या कुछ होता है। अगर आपको नहीं याद तो आप फरवरी को याद कर लें, जब हमने एक जहाज़ भी गिरा लिया था, एक बंदा भी पकड़ लिया था, फिर इंटरनेशनल प्रेशर कैसे आया वो आप सब जानते हैं। अब चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत सारे हक़ाइक़ जानना चाहती है, जिस पर आईजी ने कहा कि इमरान रियाज की बाजियाबी के लिए तमाम एजेंसियों और अदालतों से मुआवनत ले रहे हैं। मियां अली इशफाक ने आज दलाइल दिए।
اس کے بعد عدالت نے آئی جی کو کہا کہ آپ سارے ہی فیکٹس لے کر عدالت میں آج چیمبر میں آئیں اور مجھے بریف کریں۔ ناظرین کرام، اب شاید کھلی عدالت میں یہ چیزیں نہ ہوں، 12:30 بجے آپ کے پاس اب جو ہے وہ میاں علی اشفاق جو ہیں انہوں نے بھی دلائل دیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ معاملہ، اس کی گتھی جو ہے وہ سلجھ نہیں رہی، الجھ رہی ہے۔ اب خدا نہ خواستہ افغانستان والا معاملہ ہے تو پھر تو بالکل ہی الگ اس کہانی کو رنگ دیا جا رہا ہے، یا کہانی نیا موڑ اختیار کر گئی ہے۔ یہ بڑی تشویشناک بات ہے جو آج عدالت کے سامنے رکھی گئی ہے۔ یوں اپنے سر سے بوجھ بھی ہٹ جائے گا اور اس سے نکلے گا بھی کچھ نہیں۔ عمران ریاض کے وکیل میاں علی اشفاق نے کہا ہے کہ عمران ریاض کا باہر آنا ان حالات میں جن لوگوں کو سوٹ نہیں کرتا ایجنڈا مکمل ہونے تک، ان کو کچھ ذرا برابر بھی انسانیت ہے تو قانونی دائرہ کار میں اس کو لا کر لڑائی لڑیں۔ تو یہ ہماری عرض وطن ہے اور یہ ہمارے ہاں انصاف کا معیار ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف کے معاملے میں آج کل یوں محسوس کروایا جا رہا ہے کہ ہر کوئی تحریک انصاف چھوڑ کے جا رہا ہے، لیکن ایسا ہے نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جس طرح میں نے آپ کو کل کہا تھا کہ آپ مجھے کوئی ایک سروے بتا دیں جس سے یہ معلوم پڑتا ہو کہ عمران خان کا ووٹ بینک کم ہو گیا۔ کل اسد عمر نے اس کی تصدیق بھی کی کہ ووٹ بینک عمران خان کا ہے، جہاں عمران خان ہے ووٹ بینک وہی ہے۔ ہاں، الیکٹورل پولیٹکس سے عمران خان کو مائنس کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن پاکستان کی پولیٹکس سے اس کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، اور طاقت کے زور پر تو بالکل ہی نہیں کیا جا سکتا۔ آج عمران خان نے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونا ہے کہ نہیں؟ میری اطلاعات کے مطابق وہ آج جی آئی ٹی کے سامنے پیش نہیں ہوں گے۔ ان کو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن قلعہ گوجر سنگھ میں طلب کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ممکن ہے کہ وہ انسداد دہشت گردی اور لاہور ہائی کورٹ پیش ہوں۔ لیکن اہم خبر یہ ہے کہ جو عمران خان کو چھوڑ گئے ہیں اب وہ واپسی کے لیے پر تولنے لگے ہیں۔ ہمیں تو ہفتہ 10 دن پریس کانفرنسز کے ذریعے کچھ اور بتایا جا رہا تھا۔ ویسے بھی آج کل یہ پریس کانفرنسز بڑے لیول سے ہٹ کر چھوٹے یونین لیول کے کونسل کے لیول کی شروع ہو گئی ہیں۔ ظاہر ہے یہ فلم کتنی دیر چل سکتی تھی، یہ پٹنی ہی پٹنی تھی۔ باکس آفس پر اس طرح کی جو فلاپ فلمیں ہیں وہ زیادہ سسٹین نہیں کر پاتی۔ اب جیو نیوز کی ایک خبر ہے کہ پی ٹی آئی کے 2 اہم رہنماؤں نے پارٹی میں واپسی کا اشارہ دے دیا۔ یہ اشارہ انہوں نے پارٹی چھوڑنے کے اعلان کے 1 ہفتے سے بھی کم عرصے میں دیا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ جو بڑے فخر سے بتا رہے تھے کہ ہم تحریک انصاف میں نہیں ہیں، ہمارا تحریک انصاف سے تعلق نہیں ہے، اب وہ واپس آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ عوام میں جائیں گے تو کیا نیریٹو بنائیں گے؟ نیریٹو گورنمنٹ کے خلاف ہمیشہ بنتا ہے، اپوزیشن کے خلاف نہیں بنتا۔ پاکستان کی پولیٹکس ہو رہی ہے کہ حکومت اپوزیشن کے خلاف نیریٹو بنانے کی ناکام کوشش کر رہی ہے، اور اپوزیشن میں بھی ایک پارٹی، اور پارٹی میں سے بھی ایک فرد کے خلاف یہ نیریٹو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کر رہی ہے جس کا نام عمران خان ہے۔ تو یہ سارے عوام سے ووٹ لینا چاہتے ہیں، سارے جیتنا بھی چاہتے ہیں، حکومت بھی لینا چاہتے ہیں اور دیگر مزے بھی کرنا چاہتے ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن بھی کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ 2023 ہے، لوگوں کو ساری چیزوں کا علم ہوتا ہے، وہ انالیسز کر پاتے ہیں اور کچھ نہ کچھ نتیجہ بھی اخذ کر لیتے ہیں۔ تو اب یہ وہ فلمیں ہیں جو باکس آفس پر بری طرح پٹ چکی ہیں۔ اب ناظرین کرام، ایک خبر ایکسپریس ٹریبیون کی آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل مانیٹری یعنی IMF on Monday urges Pakistan to follow the constitution in order to resolve its political dispute as Prime Minister Shehbaz contacted Managing Director Christina to receive the derailed 6.5 billion bailout package, apparently in the last ditch effort to avoid default۔ یعنی خبر یہ ہے کہ اسحاق ڈار کی امریکی سفیر سے ملاقات ہوئی، بات نہیں بنی۔ کل پھر پاکستان کے وزیر اعظم نے IMF کی ایم ڈی سے کانٹیکٹ کیا، انہیں کہا کہ آپ مہربانی کریں اور یہ 6.5 ارب ڈالر کا بیل آؤٹ پیکج ہمیں دیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپریس ٹریبیون کے مطابق انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے ملک کا جو اس وقت بحران ہے، آپ اس کو کانسٹیٹیوشنلی فالو کریں، ٹھیک کریں۔ وہ معاملات کیا ہیں وہ آپ کو پہلے دن سے بتا رہے ہیں کہ اگر آپ آئین قانون کے مطابق نہیں چلیں گے، آپ الیکشنز نہیں کروائیں گے تو آپ کے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ آپ کو کیوں کوئی پیسے نہیں دے رہا؟ کیوں آپ کی کوئی بات نہیں سن رہا؟ اس لیے کہ آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، آپ نمائندگی نہیں کر پا رہے۔ ٹھیک ہے، گورنمنٹ آپ کے پاس ہے،
وہ کیسے آپ کو ملی ہے وہ عوام بھی اور دنیا بھی جانتی ہے. دنیا کیا سمجھتی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اب ایکسپریس ٹریبیون کی خبر کے بعد کوئی شک و شبہ نہیں رہ جاتا اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف سے پیسے مل جائیں گے. یہ صرف ایک حسین خواب ہی ہو سکتا ہے. تھوڑی عقل نو ہاتھ مارو اور سچویشن کو سیٹل کرنے کی کوشش کرو. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.